मई को पता है ना, जब भारत ने हमें छेड़ा तो हमने उसे भी नहीं कहीं का छोड़ा। क्या नहीं किया? कहीं का नहीं छोड़ा। और आज तक भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी अपना मुंह छुपाए छुपाए फिर रहा है। और मैं ट्रंप साहब का शुक्रिया अदा करता हूं सिर्फ इस बात पे कि वो आहिस्ता आहिस्ता खोल खोल के बता रहे हैं। 3 जहाजों से शुरू हुए 11 तक पहुंच गए। आज वो कहते हैं कि पाकिस्तान ने भारत के 11 जहाज गिराए हैं। आज मैं अपनी अफगान हुकूमत को और अफगानी भाइयों को, क्योंकि अफगानी भाई हमारे मुसलमान भाई हैं, उनको ये कहना चाहता हूं कि आप अपनी हुकूमत को समझाएं कि पाकिस्तान आपका वो दोस्त मुल्क था जिसने आपके बच्चों को उस वक्त गोद लिया जब दुनिया आपके पीछे पड़ी हुई थी। पाकिस्तान ने अपने दिल और अपने इलाकों के दरवाजे अफगानियों के लिए खोले। आज जो वहां बड़े बड़े उनके उलमाए कराम हैं, जो बड़े बड़े वहां लोग तालीम हासिल कर गए हैं, वो पाकिस्तान से हासिल की है। उनके उलमा पाकिस्तानी मदरसों में पढ़े हैं, उनके बच्चे पाकिस्तानी स्कूलों में पढ़े हैं। हमने कई बार सबूतों के साथ अफगान हुकूमत को बताया कि खुदा के वास्ते आप अपनी सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल ना होने दें। आपने देखा कि पिछली बार इस्लामाबाद में जो इमाम बारगाह में धमाका किया गया, जिसमें यूनिवर्सिटी के हमारे कई भाई शहीद हो गए, उनके ताने बाने अफगान में मौजूद दहशतगर्दों से मिलते हैं। तो अब बस बहुत हो गया। हमने बहुत तुम्हें प्यार किया, मोहब्बत दी, तुम्हें पढ़ाया लिखाया, बड़ा कर दिया, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि तुम उन दहशतगर्दों को जो कि भारतीय फंडिंग, भारतीय स्पॉन्सरशिप पर तुम्हारी सरजमीन में बैठकर हमारी सरजमीन पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करे और हम चुप रहे। ये नहीं हो सकता। बताओ, क्या हम चुप रहे? मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं, हाथ उठा के बताएं कि चुप रहे या ना रहे। तो जब सब्र का पैमाना लबरेज हो गया, तो मैं आज आपको यह खुशखबरी सुनाना चाहता हूं कि हमने वो मजा चखाया है अफगानी में मौजूद दहशतगर्दों को कि वो भी अपनी तमाम जो कमीन गाहें थीं उन्हें छोड़कर भाग निकले हैं। आज हमारे फील्ड मार्शल ने, जनरल हाफिज आसिम मुनीर ने एक बार फिर पाकिस्तानी कौम का सर फख्र से बुलंद किया है, अपने प्रोफेशनल होने का अमली मुजाहिरा किया है कि अफगान हुकूमत परेशान हो गई है, वहां मौजूद दहशतगर्द भाग रहे हैं, उन्हें भागने का रास्ता नहीं मिल रहा है और मोदी की नींदें हराम हो गई हैं, क्योंकि हमने दिफाई मैदान में तरक्की की है। हमारी जो फोर्सेस हैं वो प्रोफेशनल हैं। हमारे एयरफोर्स के शाहीन हो या हमारी नेवी के हमारे सिपाही हो या हमारी अफवाज के सिपाही हो, उनका जो जज्बा है वो जज्बा शहादत है। और आपने देखा ईरान के अंदर आयतुल्लाह खामनाई ने शहादत देकर अपने नजरिए और अपने ईमान को जिंदा छोड़ दिया है, जो सदियों याद रखा जाएगा। ये मुसलमान वो कौम है जो जज्बे से, शहादत के जज्बे से ऐसा अमली मुजाहिरा करती है कि जो कुफ्फार हैं, जो यहूदी हैं, जो इजरायली हैं या इंतहा पसंद नरेंद्र मोदी की सोच वाले इंतहा पसंद हिंदू, वैसे तो जो हिंदू हैं हमारे भाई भी हैं, इस मुल्क में रहते हैं, लेकिन जो इंतहा पसंद हिंदू हैं उनको भी पाकिस्तान की अफवाज ने वो मजा चखाया है कि वो घूम रहे हैं कि दोबारा ऐसा कोई मजा हमें ना दे। तो मैं आज विलादत की मुबारकबाद के साथ आप सबको ये यकीन दिलाता हूं
کہ ہم سب مل کر ایسی کوشش کریں گے کہ آج جو شخص یہاں بیٹھ کر سحری کر رہا ہے انشاءاللہ تعالی آئندہ رمضان میں وہ لوگوں کو سحری کرائے. جو لوگ ہمارے ہاں گورنر ہاؤس میں روزانہ افطار پہ آتے ہیں میں انہیں بھی کہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آئندہ آپ لوگوں کو روزہ افطار کرا رہے ہوں گے. میں اپنے ان تمام آنے والے سحری میں بھائی بہنوں کو یہ خوشی بھی دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ جب ہم بھارت سے جنگ جیت گئے ہم نے افغانستان کو مزہ چکھا دیا تو یہ جو پاکستان کے اندر معاشی بحران ہے یہ کب ختم ہوگا. مجھے پتہ ہے آپ سب کے ذہنوں میں سوال ہے. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی حکومت اور ہمارے فیلڈ مارشل دن رات یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان میں معاشی جو بحران ہے اسے ختم کیا جا سکے. اس میں بھارت جب جب ہمارے یہاں انویسٹمنٹ آتی ہے, جب جب ہمارے یہاں چائنا آ کے انویسٹمنٹ کرتا ہے, سعودی عرب آ کے انویسٹمنٹ کرتا ہے, تو وہ بلوچستان میں دہشت گردی کراتا ہے, اسلام آباد میں دہشت گردی کراتا ہے. لیکن آپ نے فکر نہیں کرنی. اب ہم نے یہ عزم کر لیا ہے, ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جو پاکستان کی طرف میلی آنکھ اٹھا کے دیکھے گا, جو پاکستان کی ترقی نہیں چاہتا, ہم اسے نصب و نابود کریں گے انشاءاللہ تعالی. آپ سب کی دعاؤں سے اور ہماری افواج کی وہ محنت جس سے آج پاکستان سرخ رو ہوا ہے. آپ دیکھ لیں جس ملکوں کی افواج کمزور ہوتی ہے, جن ملکوں کی افواج کے ساتھ عوام کی تائید نہیں ہوتی, اس ملکوں میں لوگ آ کر ان کے لوگوں کو مار دیتے ہیں یا اٹھا کے لے جاتے ہیں. آج الحمدللہ بھارت جیسے 5 گنا طاقتور ملک کی یہ جرت نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی 1 انچ زمین پر قبضہ کر سکے, کیونکہ پاکستان کے پاس غیور مائیں ہیں, پاکستان کے پاس میرے یہ نوجوان ہیں, میرے یہ وہ نوجوان جن کی تعداد اس ملک میں 62 سے 65% ہے, اور یہ سب شہادت کا جذبہ رکھتے ہیں. یہ سب پاکستان کے لیے, پاکستان کی آن کے لیے, پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. یہ ہے طاقت جس کی وجہ سے انڈیا جیسا, بھارت جیسا 5 گنا طاقتور ملک ہم سے گھبراتا ہے. آج ہماری 1 انچ زمین وہ ہم سے حاصل نہیں کر سکا. آج بھارت میں افواج جو ان کی افواج ہے وہ ہمارے ایئر فورس کے شاہینوں سے گھبراتی ہے. آج بھارت میں مائیں ہمارے فیلڈ مارشل کے نام سے بچوں کو ڈراتی ہیں. آج وہ کہتی ہیں چپ کر کے سو جاؤ ورنہ ہمارے جو بچے ہوئے جہاز ہیں وہ بھی گر جائیں گے. یہ میں حقیقت بتا رہا ہوں آپ کو, کیونکہ ہماری افواج نے ہمیں مایوس نہیں کیا, ہمارے صدر کو کوئی اٹھا کے نہیں لے گیا. آج ہماری افواج نے سرحدوں میں کسی کو گھسنے نہیں دیا. یہ جو شر پسند عناصر ہیں, جو پاکستان دشمن عناصر ہیں, وہ سوشل میڈیا پر ہماری افواج کے خلاف غلط قسم کا پروپیگنڈا کرتے ہیں. وہ آپ لوگوں کے دماغ کو بدلنا چاہتے ہیں. وہ جو آپ کے دل میں اپنی افواج کی محبت ہے اسے ختم کرنا چاہتے ہیں. ہمیں سمجھنا ہوگا, جس کے ہاتھ میں موبائل فون ہے اسے زیادہ سمجھنا ہوگا.